काफी फासले पे रहना। ओए होए, वो सीढ़ी भी लगाई हुई है पीछे रह भाई जी। मतलब भाई लाइट दीजिएगा थोड़ी सी। जिन्नात अगर यहाँ नहीं होंगे तो फिर कहाँ होंगे? वीरानों में, बेयाबानों में। अल्लाह, ये क्या चीज है यार, कितना ऊपर। खजाने की तलाश। ये तो हम जानते हैं कि आज भी लोग दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों जैसे जंगल, वीराने, पहाड़ और दीगर मुख्तलिफ जगहों पर इस कोशिश में खुदाई करते नजर आते हैं जहां से उनको कुछ ऐसा मिल जाए जो उनके माल और शोहरत में इजाफे का सबब बन सके। जी हाँ, ऐसी ही एक कोशिश की गई कराची के इलाके सोहराब कोट के पास वाक़े इस कुएं में, जिसका नतीजा उनकी सोच के बिल्कुल ही बरक्स निकला। देखने वाले बताते हैं कि इन खुदाई करने वालों को खजाना तो नहीं, बल्कि उसकी जगह एक बहुत बड़ा सांप और मुख्तलिफ शक्लों की मखलूकात मिली, जिन्होंने उन पर हमला कर दिया। और आज एक तवील अरसा गुजर जाने के बावजूद भी उन मखलूकात को इस कुएं से निकलते देखा जाता है। खौफ की इंतहा ये है कि अब ये पूरा इलाका ही खाली हो चुका है। वो क्या है? लोग पहले जो कारोबार वगैरह करते थे उस तरह से उसमें भी असर पड़ गया है। अभी जो ना यहाँ पे लोगों ने कारोबार करना भी छोड़ दिया, जैसे कि ये आबादी वगैरह, वो भी उस तरह से वो भी मुतासिर हो गई है। फसल वगैरह लगाते हैं वो यहाँ पे नहीं होता। यहाँ पे बहुत खतरनाक जिन्नात है। रात में या दिन में? ये कभी भी किसी के साथ कोई मसला हो सकता, किसी भी टाइम पर जी। रात को आते थे छुप छुप के। अच्छा। लोगों ने खुदाई करते रहे। इनको असल में कोई लालच थी खजाने की। ओए होए, तो इस दिन रात छुप के इसको खुदाई की, फिर खोदते, लेकिन उनका जो मकसद है खजाना वो नहीं निकला। उन लोगों का नुकसान भी हुआ था काफी, 1-2 जाने भी गई थी उन लोगों की। कैसे? जैसे कि सांप निकला था वहाँ पे। गोल सर्कल में खोदाई किया गया। अच्छा। फिर ये पता नहीं कौन कौन से मसले हुए, फिर कोई बारिश की वजह से क्या, फिर ये कुआं बड़ा होता गया, इसकी मिट्टी गिरती गई। आप लोगों ने किसी आमिल साहब को, आलिम साहब को बुला के चेक करवाया कि भाई इधर क्या हो गया, मसला है क्या? ये कभी हमने नहीं किया, लेकिन हमने इसको छोड़ दिया, ऐसे वीरान कर दिया। और क्योंकि हमारा भरोसा उठ गया इस बात पे कि भाई अब यहाँ पे कोई हमारे को फायदा होने वाला है। अल्लाह, ये जगह ही छोड़नी पड़ी। आपके बड़ों ने भी ऐसी कोई कोशिश नहीं की कि इसको सही कर लिया जाए किसी तरह से बुला के? लेकिन उन लोगों ने अपनी जान की खातिर इसको कोई हाथ नहीं लगाया। उन्हें जानवर को देखा है। किस जानवर को देखा? ऐसे जानवर जैसे कि बकरी होती है, बंदे की शक्ल में आता है, इंसान की शक्ल में आता है, कोई कुत्ते की शक्ल में आता है, कोई बकरी की शक्ल में आता है। तो क्या पता वो कुत्ता बकरी इंसान ही हो? वो हमने मालूम किया है ना, जब हम उनके करीब जाते हैं ना जी, तो वहाँ से चीज गायब हो जाती है, दूर वो चली जाती है जब मारती है। अब जब कोई बकरी इतना बड़ा जब तो नहीं मार सकती ना। खुद ब खुद अपनी जगह तब्दील कर देती क्या है। पता छुप जाते हो पहले यहाँ पे? नहीं, बिल्कुल नहीं। नहीं, छुपने की जगह है ही नहीं ना। अच्छा। हाँ ना, छुपने की जगह होती तो हम मान लेते ये छुप जी, गई जी, है। जी, जी। वहाँ पे छुपने की जगह कोई है ही नहीं। अब सामने ये पूरा खुला मैदान है, यहाँ पे हमने देखा, उनको हम टच करने गए तो वो वहाँ से निकली। जिन्नात आया हुआ है जिसके नीचे पैर ही नहीं थे। इंसान से जो हमारी जो हाइट होती है उनसे भी ऊपर है, काफी लंबे हैं बिल्कुल। लेकिन उसको आप देखोगे तो उसके पाँव थे ही नहीं। यकीन है आपको? यकीन है आपने? गौर से देखा था? गौर से देखा था, पाँव उसके थे ही नहीं। अंधेरे में ऐसा तो नहीं कि नजर ना आ रहे हो? नहीं, जब मैंने लाइट लगाई तो उसको ऐसे मुझे दिखने में आ रहा था कि उसके पाँव थे ही नहीं और मुझसे काफी ऊपर थी।
اور کہاں تک نظر آ رہا تھا وہ؟ جیسے کہ یہ جوڑے ہیں نا، ہاں گھٹنے، ہاں گھٹنے سے اس کے پاؤں تھے ہی نہیں، اور وہ اوپر تھا کافی لمبا. اب بڑے بڑے بال اس کے، اور آنکھیں اس کی بالکل لال. پھر تو خوف زدہ ہو گئے ہم، تو پھر اسی ٹائم ہم بھاگے. اور اس نے کوئی پیچھے آیا، کوئی بولا آپ سے کچھ نہیں بولا، بس ایسے ہی ہم دیکھتے ہی ہم بس دل میں خوف ہو گیا، اسی ٹائم ہم بھاگنے لگے. تو یہ کب کی بات ہے؟ یہ تقریباً کافی پرانی بات ہے. یہ بھی ادھر ہی کنویں کے پاس ہی کنویں کے پاس ہی ہوا ہے. یہ بھی ادھر ہی واقعہ ہوا ہے. آپ لوگوں کو اس پہ بات پہ کوئی بھروسہ ہے نہیں، لیکن ہمیں پتہ ہے. نہیں ہم بھروسہ کر رہے ہیں، اللہ معاف کرے، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں، ہم بالکل مان رہے ہیں اس بات کو. ہوا بھی ہمارے ساتھ بھی ہوا ایسا کئی بار. میں کہہ رہا ہوں دیکھو ابھی تک کسی نے کوشش ہی نہیں کی نا کہ بھائی کون ہو، کیوں ڈرا رہے ہو، تو پوچھ لیں کہ کیا چاہتے ہو، کیا مسئلہ ہو گیا. بات صحیح ہے، لیکن خدا نہ خواستہ کوئی نقصان ہو گیا تو پھر، کیونکہ ٹائم بہت کافی ہو گیا اس رات، جو ابھی اوور ٹائم ہو گیا ہے، اور ہم نہیں چاہتے کہ کسی کا نقصان ہو. تو ہم اس بات سے ڈر رہے ہیں کہ کوئی نقصان ہو جائے ہمارا. اللہ نہ کرے، کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے. وجہ ہو سکتی ہے، بالکل. ان کا نقصان ہوا ہوگا تو وہ ابھی جو ہے نا تنگ کر رہے ہیں ہمیں. وہی میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ پہلے مسئلہ نہیں تھا، پہلے نہیں تھا، پھر اچانک ہوا، تو مطلب کوئی غلطی لگتی ہے. بالکل جی. تو اب وہ غلطی کیا ہے، اس کا کوئی نعم البدل ہے، کوئی سد باب ہے، کچھ مسئلہ کا حل ہے. میں نے کہا اس کوشش میں اگر چل کے پتہ کریں ساتھ تو. لیکن ابھی تو لوگوں نے چھوڑ دیا اس کو کہ ہمارا مزید نقصان نہ ہو. بہت ہو گیا، اپن خاطر کوششیں کر لی ہیں پہلے بہت ساری، زمینیں، کاشتکاری، فصلیں، سب شاید کوششیں کر لی ہیں پہلے. ایسے تھوڑی کوئی چھوڑتا ہے سمجھ بھائی. اگر ہم وہاں جائیں گے جی تو ہمیں نظر آ جائے گی وہ مخلوق. ہم تو نہیں آ رہے، آپ لوگ جاؤ، لیکن آپ لوگوں کو ہو جائے گا. آپ یقین آپ کرو نہ نہیں کرو، لیکن یہ واقعات ہوا ہے. آپ جاؤ گے لیکن آپ کو وہ جنات تنگ کریں گے ہی کریں گے. وہ تو یہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ یہاں پہ کوئی آئے. یہ تو ابھی ان کا گھر بن گیا ہے نا، ابھی ان کا یہ آستانہ ہے. یہاں پہ مطلب کسی کو اب نہیں چھوڑتے، کسی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے. مکان کسی کا بلا وجہ نقصان ہو جائے، اور یہ اگر خدا نہ خواستہ اس نے جنات نے جان لے لی تو نہیں، ہم وہ غلطیاں نہیں کرتے، ہم احتیاط کرتے ہیں جو شاید لوگوں کو نہیں پتہ ہوتی نا. ہم بڑی احتیاط کے ساتھ جاتے ہیں، تو اور ہم جاتے رہتے ہیں ایسی جگہوں پہ. بالکل. اور جہاں ہمیں محسوس ہوا نا ہلکا سا بھی، احتیاط کے ساتھ ہم واپس آ جائیں گے پیچھے. لیکن وہ بات صحیح ہے، لیکن وہ پتہ نہیں ابھی کس حال میں ہے. اگر شاید اس کے بچے باہر ہو، کنویں کے اوپر ہی رکھو پھر. ہاں تو ہم دور سے ہی محسوس، ہم بولتے ہوئے جائیں گے نا، اور ہم بڑی دور سے آئے ہیں نا، بڑی دور سے آئے ہیں. جیسے آپ کا آواز سنے گی تو پھر آپ کو وہیں سے ڈرانا شروع کر دے گی. ہم وہیں پیچھے ہٹ جائیں، وہیں کسی نہ کسی شکل میں آپ سے واقعہ وہ پیش آ جائے گا. ہم وہیں پیچھے ہٹ جائیں. کیونکہ ہمارے ساتھ ہوا ہے، بالکل ہی ہمارے کو یقین ہے. بالکل ہوا ہوگا، اور اسی وجہ سے ہم آئے بھی ہیں، اتنا ایسا راستے سفر کر کے آئے بھی ہیں. تو ایک لمٹ تک دیکھیں گے، اس کے بعد نہیں چاہیں گے کہ آپ لوگ جاؤ وہاں پہ خام کوئی نقصان ہو. اور یہ محبت ہے آپ کی، مہمان نوازی ہے، میں سمجھتا ہوں. بس سمجھ لیں ہمارا کام ہے، اور برائے مہربانی ہم اپنی ذمہ داری پہ ہمیں کرنے دیں ایک دور سے. اور خدا نہ خواستہ اگر ذرا سا بھی کچھ محسوس ہوا نا، ہم آپ سے پہلے پیچھے پہنچ جائیں گے. ٹھیک ہے.